कभी मिले फुर्सतें मेरे दिल से बोझ उतार दो। मैं बहुत दिनों से उदास हूँ, मुझे कोई शाम उधार दो। मुझे अपने रूप की धूप दो कि चमक सके मेरे खालों पर। मुझे अपने रंग में रंग दो, मेरे सारे जंग उतार दो। मेरी वहशतों को बढ़ा दिया जुदाइयों के अजाब ने। मेरे दिल पे हाथ रखो जरा, मेरी धड़कनों को करार दो। तुम्हें सुबह कैसी लगी कहो, मेरी ख्वाहिशों के दियार की। जो भली लगी तो यहीं रहो, इसे चाहतों से निखार दो। कोई बात करनी है चांद से किसी शाख सार की ओट में। मुझे रास्ते में यहीं कहीं किसी कंजो गुल में उतार दो। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मेरी दिली दुआएं आप लोगों के साथ हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप खुश भी होंगे। अल्लाह ताला आपको दायमी खुशियाँ दे, आमीन। तो व्यूअर्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरा जो चैनल इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको आगे शेयर भी कर दीजिए। मैं आपकी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार होंगी। तो मैं आज जो आपसे छोटी सी एक बात करूंगी कि मुझे कुछ लोग ये कहते हैं कि जब आप वीडियो बना रही होती हो तो आप इसका जो है वो स्क्रिप्ट लिख लिया करो और इसको आप लिख के आपको आसानी होगी, आप बोल लिया करो। तो मैं आपके सामने ये वाज़ह कर दूं कि मैं जितना भी बोलती हूँ, जो भी बोलती हूँ, लिखे बगैर बोलती हूँ। क्योंकि मेरे नज़दीक जो आप दुनिया से सीखते हैं, जो आप दर्द से, अजियत से, ठुकराए जाने से, लोगों के रवैयों से जो आप सीखते हो, जो आप आंखों से देखते हो फिर सीखते हो, उसके बाद आपको कुछ याद करने की ज़रूरत पेश नहीं आती। और मेरी इस बात से बहुत सारे लोग इत्तेफाक भी कर रहे होंगे, क्योंकि जो आप ज़िंदगी से सीखते हो, ज़िंदगी आपके लिए एक किताब की तरह है। ज़िंदगी आपके लिए एक इम्तिहान भी है और एक किताब भी है, दोनों चीज़ें इसमें आ जाती हैं। तो मैंने जो ज़िंदगी है इसको मैंने खुली आंखों से हमेशा देखा है, बहादुरी से देखा है, दिलेरी से देखा है, रवैयों को जज किया है, महसूस की है, उनको स्टडी की है। फिर उसके बाद उनका जो मैंने है उनके रवैयों के लिहाज से उसको अपने अंदर जो है वो मैंने महफूज की है। उसमें जब बहुत सारे रवैयों की आप धूल चाट चुके होते हैं ना, तब आपके अंदर धूल के एक छोटे से जर्रे के बराबर आपके अंदर जो ना वो लफ्ज़ छोटे छोटे होकर इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं। और आप अगर ज़िंदगी का बहुत सारा हिस्सा जो है वो खामोश रहते हैं, बोलते नहीं हैं, तो आपकी वो जो खामोशी है, जो आप बोलते नहीं है, वो आपके अंदर लफ्ज़ों का एक ज़ख़ीरा पैदा कर देती है। फिर आपको कहीं से कुछ पढ़ने की या आपको कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं होती। हर इंसान जो भी बोलता है, कोई मोटिवेट करता है या कोई वैसे किसी से बात करता है, तो वो अपने तजर्बे शेयर करता है। वो अपनी ज़ात के अंदर जो कुछ उसने सीखा है वो दूसरों को बताता है और वही दूसरों से शेयर करता है। क्योंकि अगर कोई कारोबार में एक्सपर्ट है तो वो कारोबार की बात करेगा, अगर कोई किसी चीज़ में, किसी सिलसिले में और उसका कोई प्रोजेक्ट है उसमें अगर वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है तो वो उसकी बात शेयर करेगा। तो मैं जो आप लोगों से बातें शेयर करती हूँ, मैं आपको इंसान के जो अंदर का जो माहौल है, जो इंसान के अंदर की जो खासियत है या जो अंदर की उसके जो ऐब है, जो मैं अपने आप को भी इसमें शामिल कर रही हूँ, और जो उसके अंदर के दर्द हैं, तकलीफ़ात हैं, जो उसको बंदे से इंसान बना सकती हैं, जो मैंने सीखी, वो मैं आपको हर रोज़ मैं आपको कोई ना कोई वीडियो आपसे शेयर करती रहती हूँ। क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि जो कुछ आपने सीखा, अच्छा सीखा या बुरा सीखा, नाकस सीखा या बहुत आला सीखा, अगर वो आप किसी को दे कर नहीं जाते हैं, किसी को बांट कर नहीं जाते हैं, किसी को सिखा कर नहीं जाते हैं, तो आप ये ज्यादती करते हैं, आप जुल्म करते हैं। क्योंकि ये अमानत होती है अगली नस्ल के लिए कि जो कुछ आपने सीखा, जो कुछ आपने अपने जो दौर में जो जिस तरह का दुनिया को पाया, जिस तरह की चीज़ें आपने फेस की, वो अपने आने वाले जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बच्चियाँ हैं, ये आने वाले जितने भी इंसान हैं, उनके लिए आप वो चीज़ें ज़रूर छोड़ कर जाएँ। हो सकता है कि मैं लाखों अल्फाज आपसे बोलूँ और उन लाखों अल्फाज में से सिर्फ चंद अल्फाज जो हैं वो किसी के लिए पुरस्सर साबित हो जाएं, चंद इंसानों के लिए पुरस्सर साबित हो जाएं। तो मैं समझती हूँ कि मेरे बोलने का, मेरे इस दुनिया में आने का, यहाँ से कुछ सीखने का जो मेरा मकसद है वो पूरा हो गया। हर इंसान ज़िंदगी से कुछ ना कुछ सीखता है। कहीं आप जा रहे होते हैं ना, तो एक मामूली सा रेड़ी बाल, एक मामूली सा रिक्शे वाला,
ایک معمولی سا فقیر جو سڑکوں پہ بھیک مانگ رہا ہوتا ہے، اگر آپ کبھی غور کریں تو تجربہ اس کے پاس بھی ہے، اگر آپ کبھی غور کریں اس سے بات کریں تو یقین مانیں کہ وہ آپ کو ایسی پتے کی بات بتا جائے گا جو آپ کو بالکل بھی پتہ نہیں ہوگی۔ تو آپ ایسے لوگوں سے ملا جلا کریں۔ جب آپ اپنے سے چھوٹے طبقے کے لوگوں میں رہتے ہیں تو آپ شکر کرنے پہ راضی ہوتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے کرم پہ خوش ہوتے ہیں کہ یا اللہ میرے اوپر تیرا کتنا کرم ہے، اور یہ جو تم نے میرے سے چھوٹے لوگ بنائے، لوگ چھوٹے نہیں ہیں، ان کے طبقے چھوٹے ہو سکتے ہیں، تو یہ چھوٹے طبقے کے جو لوگ ہیں یہ کس حال میں زندگیاں گزار رہے ہیں اور ان کی زندگی کے مسائل کیا ہیں، یقین کریں کہ آپ کے دل میں سکون بھر جائے گا۔ ہمیشہ غریبوں میں رہنے کی کوشش کریں۔ آپ کے برابر والے لوگ ہیں ان کے ساتھ تو آپ کا لین دین ایک مجبوری ہے، لیکن کچھ ٹائم آپ ان لوگوں کے لیے بھی وقف کریں جو آپ سے چھوٹا طبقہ رکھتے ہیں، تو آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ آپ کو میں کہتی ہوں کہ جس کو آپ کہتے ہیں نا پاگل، پاگل دنیا کا سب سے عقل مند ترین بندہ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بہت ساری جو چیزیں جو ہے معاشرتی لحاظ سے اس کو فیس کر کے، اور وہ اپنے اندر اتنا زیادہ غبار، اتنے زیادہ وہ اذیت جمع کر کے وہ ایک ہی نقطے پہ آ کے اٹک جاتا ہے کہ جہاں پہ آ کے اس کا دماغ رک جاتا ہے اور اس کو لوگ پاگل کہنا شروع کرتے ہیں، جبکہ میں کہتی ہوں کہ اس نے جو لفظ ہے، لفظ اپنے اندر اذیت اتنی ساری اکٹھی کر لی کہ اس کو برداشت نہیں کر سکا، اور اس نے پھر ایک ہی نقطے پہ اٹک گیا اور ایک ہی جگہ پہ اس کا دماغ جو ہے وہ منجمد ہو گیا، اور ایک ہی جگہ پہ اس نے سوچنا شروع کر دیا اور ایک ہی لفظ وہ بولنا شروع ہو گیا۔ جتنے بھی پاگل آپ نے دیکھیں وہ ان کے دماغ پہ اگر کوئی ایک لفظ آ گیا تو انہوں نے وہی بولنا شروع کر دینا ہے۔ اگر آپ کو ان کو اندر سے ٹٹولیں گے تو یقین کریں کہ وہ آپ کو عقل سے بھرے ہوئے لگیں گے، آپ کو علم سے بھرے ہوئے لگیں گے۔ تو اپنے سے چھوٹے لوگوں کی قدر کیجئے کہ وہ آپ کو بہت کچھ سکھانے کے لیے جو ہے نا، وہ انہوں نے بہت کچھ زندگی سے جو ٹھوکریں کھائی، کیونکہ ہم نے اتنی شاید نہ کھائی ہوں۔ جو ہم سے چھوٹے طبقے کے لوگ ہیں انہوں نے زندگی کی جو درد ہیں، زندگی کی اذیت ہے، زندگی کے حادثات ہیں، زندگی کس طرح تلخیاں پیدا کرتی ہے ایک چھوٹی سے روٹی کے لقمے کے لیے، اور ان کے بچے کس کس اذیت کا شکار ہوتے ہیں، کہاں کہاں سے ان کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے، کہاں کہاں سے ان کی خودی جو ہے وہ پامال ہوتی ہے، کہاں کہاں سے ان کو ٹھکرایا جاتا ہے، کہاں کہاں سے ان کو جھڑکیاں پڑتی ہیں، کہاں کہاں سے ان کو گالیاں دی جاتی ہیں۔ تو ان کی جو اذیتیں ہیں یقین کریں جب آپ ان کو ٹٹولیں گے تو ان کے پاس الفاظ کا بے حساب بے شمار ذخیرہ آپ کو ملے گا، اور وہ بہت سیکھے ہوئے لوگ ہوں گے۔ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے کتابوں سے نہیں پڑھا، انہوں نے زندگی کو فیس کر کے، زندگی کو دیکھ کے یہ علم لیا ہے، اور اس کو میں علم سمجھتی ہوں۔ کسی دن میں آپ کو اپنی کسی ویڈیو میں علم اور تعلیم میں فرق بھی بتاؤں گی جو میں محسوس کرتی ہوں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ وہی چیز جو ہے وہ ایک اٹل حقیقت ہے، جو میں فیل کرتی ہوں میں آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے، آسانیاں دے۔ السلام علیکم۔